बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक की रहमतें आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरस रही होंगी। दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको हमेशा खुशखुरम रखे। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ हैं। वो बहुत मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नेमतें चाहे थोड़ी हों या ज़्यादा, हम्द व शुक्र उसी का बजा लाता हूँ और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। वो यकता है। उसने जिसे चाहा उस मुबारक दिन में वाफिर अजर हासिल करने की तौफीक दी। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। आपने फरमाया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाह ताला आप पर, आपकी आल पर और हक के बेहतरीन रास्ते पर चलने वाले सहाबा इकराम पर रहमतें नाजिल फरमाए। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील इन कलेमात के मुतल्लिक है। अगर आप किसी परेशानी में मुब्तला हैं, आप चाहते हैं कि आपके घर में खुशहाली आए, रिस्क की तंगी है, आप गैब से रोज़ी हासिल करना चाहते हैं, आप बेरोज़गार हैं, नौकरी चाहते हैं, जॉब की तलाश है, या फिर आपका कारोबार बंद हो चुका है, आप दोबारा से बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, आपकी कोई फैक्ट्री है जो बंद हो चुकी है, उसे दोबारा चलाना चाहते हैं, अलगर्ज आपकी तमाम मुश्किलात का हल इन कलिमात में है। यानी कौन से? हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। और आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है। प्यारे दोस्तों, आज के वजीफ़े के बारे में आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील के बारे में चंद बातें समाअत फरमा लीजिए। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील बहुत ही अजीम जुमला है, जलीलुल कदर मानी, खूबसूरत मजमून और ताकतवर तासीर पर मबनी है। हस्बुना अल हसीब से निकला है। अल हसीब का मतलब है वो ज़ात जिसके सामने ज़रूरियात पेश की जाएं तो वो फौरी तौर पर पूरी कर दे, और जब किसी के बारे में फ़ैसला करे तो अटल और नाकाबिले तरदीद हो। वकफ़ा बिल्लाहि हसीबा का मतलब ये है कि जिन जुज़ियात और मिक़दारों के बारे में लोग हिसाब लगाने के बाद सुराग लगा पाते हैं, अल्लाह ताला उन जुज़ियात और मिक़दारों को बग़ैर हिसाब के जानता है। एक जगह पर इरशाद होता है, वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बु। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला दीनों दुनिया के तमाम उमूर में काफ़ी है। वो इंसान के तमाम गम और मुस्तकबिल के मंसूबों के लिए काफ़ी है। कोई भी ज़रूरत पूरी हो, हकीकत में अल्लाह की वजह से होती है। अगरचे ज़ाहरी तौर पर कोई मखलूक ही ज़रिया बनती है, लेकिन हकीकत में मखलूक ज़रिए से पूरी होने वाली ज़रूरत भी अल्लाह ताला की तरफ से पूरी होती है। वनिअमल वकील का मतलब है तवक्कुल के साथ वही बेहतरीन है, चाहे हाजत रवाई हो या मुश्किल कुशाई, सबसे वही बेहतर से बेहतरीन है। अल वकील उसे कहते हैं जो सब जहानों की तख्लीक, तदबीर और रहनुमाई और इसके अलावा तकदीर का ज़िम्मेदार हो। अल वकील वो ज़ात है जो एहसान करते हुए अपने बंदों के मामलात संभाले हुए है। चुनांचे अल्लाह ताला उन्हें ज़ाया नहीं होने देता और उन्हें तन्हा भी नहीं छोड़ता, बल्कि उन्हें किसी और के सुपुर्द भी नहीं करता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक जगह पर इरशाद है, या अल्लाह तेरी ही रहमत का उम्मीदवार हूँ, लिहाजा मुझे एक लम्हे के साथ भी मेरे सुपुर्द मत फरमाना, यानी मुझे मेरे हवाले मत करना, क्योंकि जिसे खुद के हवाले कर दिया वो हलाक हो सकता है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील यानी अल्लाह पर तवक्कुल और उसी के सामने गिड़गिड़ाने वाले के साथ अल्लाह काफ़ी है। वही दहशत ज़दा को अमन नसीब फरमाता है, तालिब पनाह को पनाह देता है, वही बेहतरीन वाली और बेहतरीन मददगार है। लिहाजा जो भी उसे अपना वाली बनाए, उसी से मदद तलब करे, उसी पर तवक्कुल हो और मुकम्मल तौर पर उसी की तरफ यकसू हो जाए, तो अल्लाह भी उसका वाली बनकर उसकी मुकम्मल हिफाजत फरमाता है। जो सिर्फ अल्लाह से डरे और तकवा इख्तियार करे, उसे हर दहशत व डर से अमन फराहम करता है, क्योंकि अल्लाह की ज़ात ही ऐसी है। प्यारे दोस्तों, अब चलते हैं अपने जुमे वाले दिन करने के ख़ास वजीफ़े की तरफ। आपने जुमे वाले दिन सुबह हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ना है। आप चाहें
تو اسے نماز فجر کے بعد کر سکتے ہیں، یا پھر آپ صبح کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ نماز فجر سے پہلے اگر آپ تہجد کے وقت اٹھ جاتے ہیں تو آپ تہجد کے بعد بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ آپ نے صبح صبح ہی اس عمل کو کرنا ہے، یعنی سورج نکلنے سے پہلے کا یہ عمل ہے۔ آپ نے جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے، اول و آخر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل 141 بار پڑھنا ہے۔ 141 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لینے ہیں، اور آپ نے اللہ سے اپنی حاجت بیان کرنی ہے، آپ نے اللہ سے اپنی پریشانی بیان کرنی ہے۔ اگر آپ کو قرض کا مسئلہ ہے، آپ کے اوپر قرض ہے اور وہ ادا نہیں ہو رہا، انشاءاللہ آپ کا قرض اس آیت کے صدقے سے، اس کلمے کے صدقے سے ادا ہو جائے گا۔ اگر آپ کے گھر میں پریشانی ہے تو وہ دور ہو جائے گی، پیسوں کی تنگی ہے، جاب کا مسئلہ ہے، بزنس کا مسئلہ ہے، جو بھی پریشانی ہے، جو بھی مشکل ہے، آپ اللہ سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، کیونکہ یہ کلمات ہی قبولیت کا درجہ رکھتے ہیں، اللہ کے ہاں بہت ہی قبول ہے اور بہت ہی مجرب ہے۔ بزرگان دین یہ عمل کیا کرتے تھے، آپ اس عمل کو ہر جمعے کیجئے۔ صبح آپ سورج طلوع ہونے سے پہلے حسبنا اللہ و نعم الوکیل 141 بار پڑھیں اور اللہ سے گڑ گڑا کر رو کر دعا مانگیں۔ اس کے ساتھ آپ ایک کام اور بھی کر سکتے ہیں، آپ 2 نفل برائے حاجت پڑھ لیجئے، تو انشاءاللہ یہ عمل سونے پہ سہاگا ہو جائے گا، یعنی یہ عمل اور بھی زیادہ تاثیر رکھنے والا بن جائے گا۔ تو پیارے دوستو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل کے بہت زیادہ فوائد ہیں۔ آپ اگر اس کلمے کو چلتے پھرتے بے شمار مرتبہ پڑھنا شروع کر دیں، یعنی اس کا شمار نہ کریں، اور چلتے پھرتے جب بھی آپ کے پاس وقت ہو اور جب بھی آپ کو یاد آ جائے، وضو ہو یا نہ ہو، آپ اس کلمے کو اگر پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ اس کلمے کی برکت سے اللہ تعالی آپ کے لیے کافی ہو جائے گا، یعنی آپ کو کسی سے مانگنا نہیں پڑے گا، محتاجی ختم ہوگی، تنگ دستی ختم ہوگی، فقر ختم ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کو اپنے لیے کافی سمجھنا راز بندگی ہے، چنانچہ جس قدر اللہ کی بندگی میں اضافہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اتنا ہی کافی ہوگا۔ لہٰذا تم اللہ کی بندگی زیادہ سے زیادہ کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں اتنا زیادہ کافی ہوگا، اور اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت بھی فرمائے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ جملہ بندے کے ساتھ سنگین بحرانوں اور شدید مصیبت کی صورتحال میں ایک ساتھی کی حیثیت رکھتا ہے، یعنی ایک معاون کی حیثیت رکھتا ہے۔ ایک مسلمان کا اگر مال چھن جائے، واپس لینے کی سخت نہ ہو، کوئی مددگار بھی نہ ہو، تو پریشانی میں یہی کام آتا ہے۔ یہی جملہ مصیبت بھلانے کا باعث ہے اور تکالیف سے بچنے کے لیے مضبوط قلعہ ہے، بشرطے کہ پختہ یقین کے ساتھ یہ جملہ کہا جائے اور یہ عقیدہ اپنایا جائے کہ تکلیف سے بچنے کی طاقت صرف اللہ دے سکتا ہے، اور خیر حاصل کرنے کی طاقت بھی اللہ ہی دے سکتا ہے۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو امید ہے کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اسی لیے اسے لائک اور شیئر کیجئے۔ آپ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔